बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा ये 9th क्लास के लिए मुताला पाकिस्तान का लेक्चर है और इसमें हम आपको बताएंगे कि क़याम पाकिस्तान के हवाले से कायदे आज़म की जो खिदमात थीं और उनका जो किरदार था उस पे आज हम आपसे बात करेंगे। और ये हमारा उन्वान है, कायदे आज़म का जो है क़याम पाकिस्तान के हवाले से खिदमात और इक़दामात जो है उनकी। तो इसी के साथ हम थोड़ा सा पस मंज़र में जाएंगे कि भी पाकिस्तान जो कि बाकायदा तौर पे 14 अगस्त 1947 को मारज़ वजूद में आया, तो उससे पहले जो है 18 जुलाई 1947 को जो है एक कानून आज़ादी हिंद मंजूर हुआ। और जो 3 जून का मंसूबा था, मतलब उस 3 जून के मंसूबे के तहत जो है ये सिलसिला फिर उसकी बाकायदा हदबंदियाँ की गई। सूबे जो है उन्होंने अपना अपना फ़ैसला किया और 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बना और 15 अगस्त 1947 को जो है हिंदुस्तान बना। पस मंज़र में हम थोड़ा सा आपको ये बताएंगे कि यहाँ आखिर ये जो आज़ादी हासिल हुई हिंदुस्तान में और बरसगीर के लोगों पे अंग्रेज़ों ने कैसे कब्ज़ा किया और अंग्रेज़ यहाँ किस तरह आए बरसगीर में, और ऐसा ऐसा फिर वो किस तरह अपनी साजिशें और उन्होंने अपनी चालाकियों से जो है हिंदुस्तान के ऊपर पूरा कब्ज़ा कर लिया। इसका थोड़ा सा पस मंज़र बताएंगे और आखिर में आपको कायदे आज़म की क़याम पाकिस्तान के हवाले से जो जो खिदमात हैं वो हम आपको मतलब पॉइंट्स की शक्ल में आपके सामने पेश करेंगे। तो 1498 में यहाँ सबसे पहले जो है वास्को डे गामा जो है कालीकट की बंदरगाह पे यहाँ हिंदुस्तान में वो आया था। पहले वो अफ्रीका गया और अफ्रीका से फिर कुछ अरब ताजरों की जो है रहनुमाई से वो यहाँ कालीकट की बंदरगाह पे पहुँचा अपने जहाज़ के साथ। और जो कालीकट का राजा था उसने उसकी काफ़ी खातिर तवाज़ो की और उसकी मतलब पजीराई की। और इससे पहले भी ये कहा जाता कि अरब यहाँ आते थे हिंदुस्तान में और यहाँ से हिंदुस्तान से माल तिजारत, उसमें चाहे मतलब कपड़ा है, उसमें रुई है, इसी तरह कपड़ों की भी बहुत सारी फिर रेशमी सूती अक़साम हैं। और मिसाला जात यहाँ से लेके जाते थे, नील यहाँ से लेके जाते थे और साथ में जो है दीगर मतलब नमक है और जो भी ख़ाम माल था वो यहाँ से लेके जाते थे और जाके फिर वो अपने अरब मुल्कों में और अक़वाम में भी बेचते थे कबाइल में। लेकिन साथ साथ फिर मतलब शाम से होते हुए, हलब से होते हुए वो फिर स्पेन और पुर्तगाल, आगे जो है बरतानिया, फ्रांस, यूरोप की तरफ भी वो लोग जाते थे। तो अंग्रेज़ जो है जब अरबों से ये सारा माल लेते थे, उनसे पूछते थे कि आप कहाँ से लाते हैं, तो वो फिर बताते थे कि जी हम हिंदुस्तान है इस तरह एक सरजमीन वहाँ से लेके आते हैं। तो फिर ये चीज़ जो है उनको उनके जहन में आई कि भी हम चे जाए कि भी अरबों से लेते हैं, हम क्यों ना डायरेक्ट इस ज़मीन पे जाएं, इसको खुद देखें और वहाँ से ही माल तिजारत जो है वो लेके आएँ। तो वो फिर इनको ये किस्म की तरगीब मिली और ये वास्को डे गामा पहला जहाज़ रान था जो कि हिंदुस्तान की कालीकट की बंदरगाह पे यहाँ पे आया। और इसके साथ फिर इस पुर्तगाली जहाज़ रान के साथ साथ दीगर फ्रांसीसी मतलब विलंदेजी और हस्पानवी हो गए, ब्रिटिश हो गए, ये सब जो है फिर यहाँ आना शुरू हो गए। तो आते ही इन्होंने यहाँ पे पहले कोठियाँ बनाई, मतलब तिजारती कोठियाँ जिस तरह होती हैं, फिर उन कोठियों को ये बड़ा करते गए, किले नुमा बना लिए, मजबूत बनाते गए। फिर इन्होंने ऐसा ऐसा यहाँ के लोगों की मतलब ज़मीनें ख़रीदना शुरू कर दी, लोगों को कर्ज़े में जकड़ना शुरू कर दिया और अपनी इजारादारी और अपनी ताकत को ये मजबूत करने लगे। और यहाँ हाकिम भी मतलब कमज़ोर होते गए, इत्तेहाद नहीं था आपस में, मतलब हुकूमत छीनने और तख्त के जो है लड़ाई में जो है अंग्रेज़ों को इस चीज़ का बड़ा फ़ायदा हुआ। तो हम आगे बढ़ते हैं कि दूसरा जो मतलब फ्रांसीसियों ने यहाँ आके हिंदुस्तान के किस इलाके में पहले पहले मतलब बाकायदा वो वारद हुए, उनका किस साहिल पे उन्होंने अपने कदम जमाए, तो वो पांडिचेरी भारत की एक बंदरगाह है पांडिचेरी, वहाँ पे सबसे पहले फ्रांसीसी जो है वो यहाँ पे आए। इसी तरह फ्रांसीसियों को फिर ज़्यादा बरतानिया वालों ने जो अंग्रेज़ थे उन्होंने कदम जमाने नहीं दिए और इवन अंग्रेज़ों ने फ्रांसीसियों को यहाँ से निकाल बहर किया। और साथ जो है
برطانیہ کی پھر یہاں پہ باقاعدہ 1600 میں یہاں پہ اس کی کمپنی یہاں ایسٹ انڈیا کمپنی برطانیہ کی وہ شروع میں یہاں پہ آئی. انہوں نے اس وقت کے بادشاہ جہانگیر جو ہے اور شاہ جہاں سے جو ہے اجازت لی. انہوں نے ان کو کافی رعایت دی، امارات دیں اور تجارت یہاں سے مال لے جانے کے لیے، اور یہ سارا سلسلہ آگے بڑھا. اور پھر اس ٹائم جو ہے انہوں نے انگریزوں نے چنائے، ہندوستان کا جو شہر چنائے ہے اور جو سورت ہے وہاں پہ تجارتی کوٹھیاں قائم کی، اور یہ پھر سلسلہ ان کا آگے بڑھتا گیا اور مضبوط ہوتا گیا. 18ویں اور 19ویں صدی میں انہوں نے جو ہے مسلمانوں کی ناچاکی اور آپس کی نا اتفاقی کی وجہ سے کمزوریوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے انگریزوں نے جو ہے باقاعدہ طور پہ 1757 کی جنگ پلاسی میں جو ہے جو نواب سراج الدولہ تھا اس کو میر جعفر کی جو ہے وہ ملا کے اس کو اپنے ساتھ اس کی سازشوں اور اس کی مطلب کہہ لیں کہ ایک غداری کی وجہ سے اسے شکست دی، اور یوں ان کا جو قبضہ تھا ہندوستان کے اندر وہ آگے بڑھنے لگا. پھر آخر میں اسی طرح انہوں نے پھر بنگال اور اودھ پہ قبضہ کر لیا. پھر آخر میں انہوں نے جو میسور کی طاقتور ریاست تھی جو کہ سلطان حیدر علی جو ہے وہ اس کے سربراہ تھے، حاکم تھے، تو اس کو انہوں نے بہت شکست دینے کی، اس کے ساتھ لڑائیاں لڑیں لیکن اس سے وہ شکست نہ دے سکے. الٹا انگریزوں کو کافی جو ہے دفعہ شکست ہوئی، منہ کی کھانی پڑی. جب حیدر علی فوت ہوا تو اس کا بیٹا فتح علی جو ہے سلطان ٹیپو جو ہے اس کو تخت ملا اور وہ اپنے میسور کی ریاست کا بادشاہ بنا، حاکم بنا. اس کے خلاف پھر جب انہوں نے دیکھا کہ یہ بھی اسی طرح ہم سے جنگ نہیں ہار رہا یا شکست نہیں کھا رہا، اور باپ کی طرح حیدر علی کا خون ہے اس کی رگوں میں، اور مطلب یہ بھی بہادر ہے، تو پھر انہوں نے وہی سازش شروع کی کہ مرہٹوں کے ساتھ، اور جو حیدرآباد دکن کے نظام کہلاتے تھے حاکموں کو اس وقت کے وہاں کے جو راجے تھے ان کا جو ایک قسم کا انتظامی عہدہ ہوتا تھا بڑا، وہ نظام کہلاتے تھے حیدرآباد دکن کے جو حاکم تھے، تو ان کو ساتھ ملا کے انہوں نے ٹیپو سلطان کو شہید کیا. 1799 میں 1799 میں انہوں نے ٹیپو سلطان کو شکست دی، اور پھر یہ سلسلہ ہندوستان میں ان کا بڑھتا گیا. 19ویں صدی میں ایون انگریز پنجاب اور کے پی کے تک جو ہے سرحدی صوبہ جو ہے ہمارا وہاں تک پہنچ چکے تھے. اسی طرح 1857 کی پھر جنگ آزادی ہوئی، اور اس میں تمام مسلمان، ہندو، سکھ سب نے انگریزوں کے خلاف یہ جنگ لڑی، لیکن ہندوؤں نے انگریزوں کو کہا کہ کیونکہ آپ نے مسلمانوں سے اقتدار چھینا ہے یہاں پہ اور مسلمان یہاں حاکم تھے، تو انہوں نے یہ بغاوت کی، ہم اس میں شامل نہیں تھے، اور اس بنا پہ انگریزوں نے مسلمانوں کو اس کا قصوروار ٹھہرایا، اور زیادہ تر جو زیادتیاں اور ظلم ہیں اور سزائیں دی گئیں وہ مسلمانوں کو دی گئی، اور ہندو جو ہے اس میں سے اپنے آپ کو مطلب سائڈ پہ اور بچانے میں کامیاب ہو گئے کافی حد تک. تو یہ سارا سلسلہ چلتا رہا، اور ایون 1857 کی جنگ آزادی کے بعد یہاں باقاعدہ 1858 میں برطانوی جو حکومت تھی اس کا راج اور اس کی عملداری جو ہے وہ شروع ہو گئی. اور یہ پھر سارا سلسلہ آگے جو آپ نے پڑھا ہے کہ تحریک پاکستان کا چلا، دو قومی نظریے کا، اور سارا ایک ریاست جو ہے الگ ریاست لینے کا، قرارداد پاکستان، اور آخر میں 14 اگست 1947 کو پاکستان وجود میں آیا. یہاں ہم یہ بیان کریں گے کہ بھئی یہ جو غیر ملکی قومیں ہوتی ہیں یا ملک ہوتے ہیں وہ دوسری قوموں کو یا ملکوں کے اوپر قبضہ کیوں کرتے ہیں، ان کے جو مقاصد ہیں وہ کیا ہیں. ان میں پہلا مقصد یہ ہے کہ جو بر صغیر کا مال تھا، خام مال ہے، یہاں سے لے کے وہ اپنی صنعتوں کے لیے تاکہ وہاں کچھ اس کو کارآمد بنا کے دوبارہ یہاں ہندوستان میں آ کے بیچیں، یہ ایک اہم پوائنٹ تھا. دوسرا جو ہے دنیا کے سامنے جب مال ادھر ادھر سے لوٹ کے وہ اپنے ملک لے جائیں گے تو ان کی معیشت مضبوط ہوگی، دنیا میں ان کی معیشت مضبوط ہونے سے یہ ہوگا کہ وہ ایک طاقت بن کے ابھریں گے. اور ظاہر ہے آج بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر بندہ مال والے کا اور پیسے والے کا اور معیشت جس کی مضبوط ہو، چاہے وہ ملک ہیں، قوم ہیں، بندے ہیں، خاندان ہیں، ان کا ہر کوئی جو ہے وہ گن گاتا ہے. تو یہ ایک ان کے مسئلہ یہ تھا. اسی طرح ایک بڑی منڈی تھی، ہندوستان زیادہ آبادی تھی یہاں پہ، تو وہ اپنا سامان یہاں اس کو منڈی سمجھتے تھے، اپنا سامان کارآمد بنا کے یہاں کپڑے بھی، جوتے بھی، کھانے پینے کی اشیاء بھی، دیگر لوازمات جو تھے، اجناس تھی، وہ یہاں آ کے ان کو بیچتے تھے. یہاں ان کو صارف معاشرہ تھا، یہاں لوگ لیتے تھے، خریدتے تھے، تو وہ یہاں منافع کماتے تھے. یہاں سے سستی چیزیں لے جاتے تھے، وہاں جا کے
महंगी अपनी सेट करके इनको आके महंगा बेचते थे, ये उनके वो थे। और आपस में भी यहाँ तकसीम करो, और हिंदुस्तान में मुसलमानों को भी और हिंदुओं को भी आपस में लड़ा के तकसीम करके मतलब मुसलमानों के मुसलमानों में इख्तलाफात, हिंदुओं के हिंदुओं में, हिंदुओं और मुसलमानों के सिखों के साथ मिल के सबकी इख्तलाफात करा के इनको तकसीम करो, ये भी अंग्रेज़ों की पॉलिसी थी, और हुकूमत करो, ये भी उनका सिलसिला चलता रहा। लेकिन खुदा के फजल करम से 14 अगस्त 1947 को और ये मुल्क जो है हमारा वजूद में आया, पाकिस्तान, और ये सारी अल्लाह का करम, और उसके साथ जो है हमारे रहनुमाओं और मुस्लिम लीग के वर्करों और उनकी अनथक मेहनत से ये सारा जो है एक किस्म का मुमकिन हुआ। तो इसमें कैद आज़म के हवाले से है कि कैद आज़म की इसमें क्या खिदमत थी, वो हम आपको टू द पॉइंट्स बताएंगे कि 25 दिसंबर 1876 को कैद आज़म जो है वो कराची में पैदा हुए। पूंजा जिना उनके वालिद का नाम था। इब्तदाई तालीम उन्होंने अपने घर में हासिल की, फिर जो है लिंकन इन जो स्कूल एंड कॉलेज था बरतानिया में, वो वहाँ पे चले गए, और यहाँ कराची से मैट्रिक करने के बाद सेंट मदरसतुल इस्लाम में इन्होंने मैट्रिक की, और उसके बाद ये वहाँ लंदन चले गए। वहाँ पे इन्होंने कानून की डिग्री हासिल की, और वहाँ से ये वापस आए। कानून की डिग्री के बाद 1896 में बम्बई में इन्होंने बाकायदा वकालत शुरू कर दी, और 1906 के कलकत्ता का जो इजलास था उसमें एज ए मुस्लिम मतलब मुसलमानों की नुमाइंदगी करते हुए ये कांग्रेस के इजलास में मतलब शरीक हुए। फिर 11 सितंबर 1948 को जो बाकायदा 1913 में, बल्कि 1913 में इन्होंने मुस्लिम लीग में ये शामिल हुए, और 1913 के बाद फिर इन्होंने मिसाक लखनऊ का पैक्ट भी हुआ, और ये फिर 11 सितंबर 1948 को कराची में मतलब फौत हुए, वहाँ इनको दफन किया गया। इनकी हम आपको खिदमात जो है वो टू द पॉइंट बताते हैं। 1916 में मिसाक लखनऊ एक बड़ा कदम था। हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के तहत जो है हिंदुओं ने पहली दफ़ा बाकायदा तौर पे मुसलमानों को अलग एक कौम समझा, और जुदागाना जो हमारी हैसियत थी कि मुसलमान एक अलग कौम है, उनको मनवाने में कैद आज़म कामयाब हुए, और इसमें हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का सफ़ीर कैद आज़म को कहा गया। ये एक अहम उनकी मतलब खिदमात में से है। फिर 1913 में जो रहनुमा थे गोखले, उनके साथ मिलकर बरतानिया में नई इस्लाहात जो है दस्तूरी इस्लाहात का मुतालबा किया, और मॉन्टीगो चिम्सफोर्ड था 1919 में, उसने एक एक्ट दिया था इस्लाहात, उसको चिम्सफोर्ड इस्लाहात भी कहा जाता है। उसके हवाले से उन्होंने दबाव डाला, और ये जो इस्लाहात आई उनमें काफ़ी सारी हिंदुस्तान के अक़वाम के मतलब उनकी जो कह लें कि मतवा नज़र था और उनके जो मुतालबात थे उसमें काफ़ी सारा उन्होंने इन मॉन्टीगो चिम्सफोर्ड के इस्लाहात में उनको मतलब कबूल किया। इसी तरह कायद आज़म ने 1927 में तजावीज़ दहली में जो है मुसलमानों के जुदागाना जो हक़ इंतखाब है उसको मतलब छोड़ के एक किस्म का कांग्रेस को मौका दिया कि वो मुसलमानों के साथ ताउन करें, लेकिन उसमें उन्होंने ताउन नहीं किया, और तजावीज़ दहली को मुस्तरद करके उन्होंने 28 में नेहरू रिपोर्ट पेश की। तो जब कैद आज़म ने ये सूरत हाल देखी तो उसने फिर कैद आज़म ने जो है 1929 में मुस्तरद करके इसको जो नेहरू रिपोर्ट थी 28 में पेश की जाने वाली, उसको मुस्तरद करके 1929 में अपने 14 नुकात पेश किया। और फिर इसी तरह उससे आगे अल्लामा इकबाल का खुतबा इलाहाबाद भी आया, और बाद में फिर कैद आज़म ने थोड़ा सा मसाइल रहे, मुस्लिम लीग में इख्तलाफात हुए, लेकिन उन्होंने आगे चल के मुस्लिम लीग को काफ़ी हद तक जो है वो मुत्तहद किया। जो गोल मेज़ कॉन्फ्रेंसें थी मतलब 30 से 31-32 तक, उसमें भी वो शामिल रहे। फिर बाकायदा 35 के एक्ट के बाद जो 37 में इलेक्शन हुए उसमें भी उन्होंने मुसलमानों को जो है काफ़ी जो वजारतें कायम हुई थी हिंदुओं की, उन्होंने मुसलमानों पे जुल्म और ज़्यादती की। तो उस चीज़ को देख के यौम निजात भी कैद आज़म ने कहा, मुसलमानों ने बाकायदा मनाया, और इससे भी उन्होंने मुसलमानों को और स्पेशली मुस्लिम लीग को हर लिहाज से मजबूत किया। और उसका ये नतीजा हुआ कि
AK فضل حق کی طرف سے 1940 کو جو ہے قرارداد لاہور پیش کی گئی، اس میں صدارتی جو خطبہ تھا وہ قائد اعظم نے دیا، اور یہ ایک موقع تھا جس سے لے کے آگے ہندوستان میں تمام جو مسلم لیگ کے رہنما تھے، اور چاہے وہ مرد، خواتین، اسٹوڈنٹس، سب جو ہے انہوں نے کوشش کی، اور پاکستان جو ہے وہ قیام پاکستان جو ہے وہ ممکن ہوا۔ اسی طرح جناح اور گاندھی کے درمیان جو ہے جب یہ 22 دسمبر 1939 کو جو ہے 22 دسمبر 1939 کو مسلمانوں نے یوم نجات بنایا، جب ہندوؤں کی وزارتیں، کانگریس وزارتیں جو ہے ختم ہوئیں۔ یہ ایک سلسلہ آگے بڑھا، پھر گاندھی اور اس کے درمیان مذاکرات ہوئے، اور جو کہ مطلب کامیاب نہ ہو سکے۔ گاندھی چاہ رہا تھا کہ ہندوستان سے انگریز جو ہے چلے جائیں، بعد میں ہم دیکھیں گے کہ آپس میں ہم بیٹھ کے ایک دوسرے کے حقوق کے اوپر بات کر لیں گے، لیکن قائد اعظم چاہ رہے تھے کہ ہندوستان تقسیم کریں انگریز، بعد میں ہندوستان چھوڑیں۔ یہ ایک اہم بات جو ہے ڈیولپمنٹ، جو کہ انگریزوں کی بھی اور گاندھی اور ہندوؤں کی چالاکی کو جو ہے قائد اعظم کی مدبرانہ جو ایک سوچ تھی وہ سمجھ رہے تھے سوچ۔ پھر قائد اعظم مطلب مذاکرات، چاہے وہ گاندھی جناح مذاکرات ہیں، چاہے وہ کرپس تجاویز ہیں، کابینہ مشن ہے، اور یہ سارا شملہ کانفرنس ہے، یہ سارا کچھ وہ اس میں مذاکرات کرتے رہے ایک دوسرے کے ساتھ تصفیہ کی، لیکن اس میں جب کامیابی نہ ہوئی تو 45-46 کے الیکشن ہوئے مرکزی اور صوبائی، اس میں مسلم لیگ نے بہترین کامیابی حاصل کی، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ باقاعدہ پاکستان جو ہے وہ بارز وجود میں آیا۔ 3 جون کا منصوبہ جو ہے ماؤنٹ بیٹن نے، وائسرائے ماؤنٹ بیٹن نے پیش کیا، اور اس میں پاکستان جو ہے 14 اگست 1947 کو بن گیا۔ یہ قائد اعظم کی جو ہے جدہ جدہ خدمات تھیں، اور بھی بہت سارے نکات ہیں جن کو تفصیل سے بیان کیا جا سکتا ہے، لیکن اس لیکچر میں آپ اسی پہ اکتفا کریں، اور یہ جو قائد اعظم کے حوالے سے ہم نے آپ کو مین پوائنٹس بتائے، ان کو آپ اپنی کتاب میں بھی دیکھیں گے، اور ان پوائنٹس کو آپ نے نوٹ بھی کرنا ہے، اور تاکہ ایک چیز جو ہے آپ کو ذہن نشین ہو جائے۔ بہت شکریہ۔